अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमा के एपिसोड में हम सूरह अल-निसा जो कि कुरान की चौथी सूरह है उसका लफ्ज़ी तर्जुमा बयान करने की शुरुआत कर रहे हैं। उससे पहले इस सूरह के बारे में आपको कुछ बता दूं। सूरह अल-निसा कुरान की चौथी सूरह है। यह मद्दी सूरत है। इसमें अरबी के 16,667 हरूफ हैं यानी 16,667, 3,720 अल्फाज हैं यानी 3,720, 176 आयतें हैं यानी 176 और 24 रुकू हैं यानी 24। अब मैं इस सूरत का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान करने की शुरुआत कर रहा हूँ। तो मैं शुरू करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। ए लोगो, अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान आदम अलैहिस्सलाम से पैदा किया और उसी से उसका जोड़ा पैदा किया और उन दोनों से फैलाए बहुत से मर्द और औरतें। और अल्लाह से डरो जिसके नाम पर तुम आपस में मांगते हो और ख्याल रखो रिश्तों का, बेशक अल्लाह है तुम पर निगहबान। और यतीमों को उनके माल दे दो और ना बदलो नापाक को पाक से, और उनके माल ना खाओ अपने मालों के साथ मिलाकर, बेशक ये बड़ा गुनाह है। और अगर तुम्हें डर हो कि यतीम के हक में इंसाफ ना कर सकोगे तो निकाह कर लो जो औरतें तुम्हें भली लगें, 2-2 और 3-3 और 4-4। फिर अगर तुम्हें अंदेशा हो कि इंसाफ ना कर सकोगे तो एक ही या जिस लौंडी के तुम मालिक हो यह इसके ज़्यादा करीब है कि तुम बेइंसाफ़ी ना करो। और औरतों को उनके मेहर खुशी से दे दो। फिर अगर वे खुशी से तुम्हें छोड़ दें कुछ उसमें से तो उसे मज़ेदार खुशगवार समझकर खाओ। और ना दो बेअक्लों को अपने माल जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए सहारा गुज़रान का ज़रिया बनाया है, और उन्हें उससे खिलाते और पहनाते रहो और कहो उनसे मारूफ बात। और यतीमों को आज़माते रहो यहाँ तक कि वह निकाह की उम्र को पहुँच जाएं। फिर अगर उनमें सलाहियत हुस्न तदबीर पाओ तो उनके माल उनके हवाले कर दो और उनका माल ना खाओ ज़रूरत से ज़्यादा, और जल्दी इस ख्याल से कि वे बड़े हो जाएंगे। और जो गनी हो वे माले यतीम से बचता रहे, और जो हाजतमंद हो वे दस्तूर के मुताबिक खाए। फिर जब उनके माल उनके हवाले करो तो उन पर गवाह कर लो, और अल्लाह काफ़ी है हिसाब लेने वाला। मर्दों के लिए हिस्सा है उसमें से जो माँ बाप ने और कराबतदारों ने छोड़ा, और औरतों के लिए हिस्सा है उसमें से जो छोड़ा माँ बाप ने और कराबतदारों ने, गवाह थोड़ा हो या ज़्यादा, हिस्सा मुकर्रर किया हुआ। और जब हाजिर हो तकसीम के वक्त रिश्तेदार और यतीम और मिस्कीन तो उसमें से उन्हें भी कुछ दे दो और कहो उनसे अच्छी बात। और चाहिए कि वे लोग डरें कि अगर वे छोड़ जाएं अपने पीछे नतवा औलाद तो उन्हें उनके ताल्लुक़ से कैसा कुछ डर होता। बस चाहिए कि वे अल्लाह से डरें और चाहिए कि बात कहें सीधी। बेशक जो लोग जुल्म से यतीमों का माल खाते हैं कुछ नहीं, बस वे अपने पेटों में आग भर रहे हैं और जल्द ही दोज़ख में दाखिल होंगे। अल्लाह तुम्हें वसीयत करता है तुम्हारी औलाद के बारे में, मर्द का हिस्सा 2 औरतों के बराबर है। फिर अगर औरत हो 2 से ज़्यादा तो उनके लिए उसमें से 2/3 है जो वारिस ने छोड़ा, और अगर एक ही हो तो उसके लिए निस्फ है, और उसके माँ बाप दोनों में से हर एक का छठा हिस्सा है तरके का जो मैयत ने छोड़ा अगर उसकी औलाद हो। फिर अगर उसकी औलाद ना हो और माँ बाप ही उसके वारिस हों तो उसकी माँ का 1/3 हिस्सा है। फिर अगर उस मैयत के कई भाई बहन हो तो उसकी माँ का छठा हिस्सा है उस वसीयत के बाद जो वे कर गया बाद अदाए कर्ज। तुम्हारे बाप और तुम्हारे बेटे नहीं मालूम तुम्हें कि उनमें से कौन तुम्हारे लिए नफ़ा पहुँचाने में नज़दीक तर है। ये अल्लाह की तरफ से मुकर्रर किया हुआ हिस्सा है, बेशक अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। और तुम्हारे लिए आधा है जो छोड़ मरे तुम्हारी बीवियां,
اگر ان کی کوئی اولاد نہ ہو، پھر اگر ان کی اولاد ہو تو تمہارے لیے اس میں سے جو وہ چھوڑے چوتھائی حصہ ہے، وصیت کے بعد جس کی وہ وصیت کر جائے یا بعد ادائے قرض، اور اس میں سے ان کے لیے چوتھائی حصہ ہے جو تم چھوڑ جاؤ اگر نہ ہو تمہاری اولاد، پھر اگر تمہاری اولاد ہو اللہ کے رضا میں ابو کچھ مدد کر دو میرے بچوں کے، اور تمہارے لیے آدھا ہے جو چھوڑ مرے تمہاری بیویاں اگر ان کی کوئی اولاد نہ ہو، پھر اگر ان کی اولاد ہو تو تمہارے لیے اس میں سے جو وہ چھوڑیں چوتھائی حصہ ہے، وصیت کے بعد جس کی وہ وصیت کر جائیں یا بعد ادائے قرض، اور اس میں سے ان کے لیے چوتھائی حصہ ہے جو تم چھوڑ جاؤ اگر نہ ہو تمہاری اولاد، پھر اگر تمہاری اولاد ہو تو جو تم چھوڑ جاؤ اس میں سے ان کا 8واں حصہ ہے اس وصیت کے نکالنے کے بعد جو تم وصیت کر جاؤ یا ادائے قرض، اور اگر ایسے مرد کی میراث ہے یا ایسے عورت کی جو کلالہ ہے، اس کے ماں باپ اور اولاد نہیں، اور اس کے بھائی بہن ہو تو ان دونوں میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہے، پھر اگر وہ ایک سے زیادہ ہو تو وہ تب شریک ہے 1/3 میں اس وصیت کے بعد جو وصیت کی گئی یا بعد ادائے قرض، بشرط یہ کہ نقصان دہ نہ ہو۔ یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ جاننے والا، علم والا ہے۔ یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ اسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور بڑھ جائے گا اس کی حدوں سے تو وہ اسے آگ میں داخل کرے گا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور ان کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب ہے۔ اور تمہاری عورتوں میں سے جو بدکاری کی مرتکب ہوں تو ان پر گواہ لاؤ 4 اپنوں میں سے، پھر اگر وہ گواہی دے تو ان عورتوں کو گھروں میں بند رکھو یہاں تک کہ موت انہیں اٹھا لے یا اللہ ان کے لیے کوئی سبیل کر دے، کوئی راہ نکالے۔ اور جو 2 مرتکب ہوں تو تم میں سے تو انہیں ایذا دو، پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور اپنی اصلاح کر لیں تو ان کا پیچھا چھوڑ دو، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ اس کے سوا نہیں کہ توبہ قبول کرنا اللہ کے ذمے انہی لوگوں کے لیے ہے جو کرتے ہیں برائی نادانی سے پھر جلدی سے توبہ کر لیتے ہیں، پس یہی لوگ ہیں جن کی توبہ قبول کرتا ہے اللہ، اور اللہ جاننے والا، حکمت والا ہے۔ اور ان لوگوں کے لیے توبہ نہیں جو برائیاں گناہ کرتے رہتے ہیں یہاں تک کہ جب موت ان میں سے کسی کے سامنے آ جائے تو کہے کہ میں اب توبہ کرتا ہوں، اور ان لوگوں کی جو مر جاتے ہیں حالات کفر میں یہی لوگ ہیں جن کے لیے ہم نے تیار کیا ہے دردناک عذاب۔ اے ایمان والو، تمہارے لیے حلال نہیں کہ تم وارث بن جاؤ عورتوں کے زبردستی، اور نہ انہیں روکے رکھو، ان سے اپنا دیا ہوا کچھ واپس لے لو مگر یہ کہ وہ کھلی بے حیائی کی مرتکب ہوں، اور ان عورتوں کے ساتھ دستور کے مطابق گزران کرو۔ پھر اگر وہ تمہیں ناپسند ہوں تو ممکن ہے کہ تمہیں ایک چیز ناپسند ہو اور اللہ نے رکھی ہو اس سے بہت بھلائی، اور اگر بدل لینا چاہو ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی، اور تم نے ان میں سے کسی ایک کو خزانہ دیا ہو تو بھی اس سے کچھ واپس نہ لو، کیا تم وہ لیتے ہو بہتان لگا کر اور صریح کھلے گناہ سے؟ ناظرین، آج ہم نے سورہ النساء کا لفظی ترجمہ بیان کیا، اس کی شروعات آج ہی ہوئی۔ سورہ النساء کا ترجمہ آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 20 تک ہم نے بیان کیا لفظی ترجمہ، اور اس میں بہت سی جائیداد سے متعلق اور وارث وہ جو ہوتی وصیت کے متعلق بہت سی اس میں باتیں تھیں، اس پر غور فکر کرنے والی آج کی یہ بہت اچھا ترجمہ تھا، اس پر غور فکر کیجیے اور عوام میں اس کو شیئر کرتے جائیے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔